अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरखास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। नून लीग ने आग से खेलना शुरू कर दिया, इदारे और अदलिया पर इकट्ठे हमला। इमरान खान का बयानिया मकबूल होने लगा। सबसे पहले बात करें, इमरान खान का बयानिया मकबूल होने लगा। इमरान खान जो बयानिया लेकर चल रहे थे वो पब्लिक बाय कर रही है, पब्लिक उसको ख़रीद रही है। उसकी वजह यह है कि वो जो है अवाम की उमंगों से करीब तरीन है, क्योंकि इस वक्त अवाम का जो सबसे बड़ा मसला है वो रोटी कपड़ा है। और रोटी कपड़ा और मकान गो के नारा तो भुट्टो साहब का था। इमरान खान ने ये नारा तो नहीं लगाया, लेकिन महंगाई के ख़िलाफ़ उनकी जो तंजीम है, उनकी जो जमात है, वो रोज़ाना की बुनियादों पर मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे कर रही है और पब्लिक उसमें शामिल भी हो रही है। उसकी वजह यह है कि लोग जो है वो चौक दर चौक इसलिए शिरकत कर रहे हैं कि आज उनका सबसे बड़ा मसला ही रोटी और कपड़ा है। आज महंगाई इस हद तक पहुंच चुकी है कि गरीब आदमी का जीना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होता जा रहा है। आए दिन जो है वो अशिया ज़रूरिया की कीमतें आसमानों से बातें कर रही होती हैं। एक मुर्गी का गोश्त जो था, जो गरीब आदमी अगर उसके घर को मेहमान आता था तो वो उसको मुर्गी पका लेता था और उसका जो है ना वो सफ़ेद पोशी का भरम कायम रह जाता था। अब वो भी उसकी पहुंच से बाहर हो चुकी है। और दालें, सब्जियां, इसके साथ साथ जो आपका हरा मसाला है, प्याज और दूसरी चीज़ें वगैरह, वो भी जो है वो इंसानी पहुंच से बाहर होते जा रहे हैं। समझ नहीं आ रही ये हुकूमत जो है वो कौन सी रियासत बचा रही है। ये कहते हैं जी हमने सियासत नहीं बचाई, रियासत बचाई है। तो भाई ने भी दस दियो कि केड़ी रियासत बचाई जे? क्या उसके बाद सिर्फ रियासत रह जाएगी, लोग नहीं होंगे? क्योंकि लोग जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो तंग आ चुके हैं और खुदकुशियों का ट्रेंड बढ़ना शुरू हो जाएगा। लोग जो है वो यार सफ़ेद पोश आदमी से जब उसके बच्चे ये सवाल करेंगे कि हमने खाना खाना है, हमने कोई चीज़ लेनी है, हमने स्कूल की फ़ीस देनी है, बेगम घर की जब पूछेगी तो फिर उन्हें यार की करना। और हुकूमत जो है वो पता नहीं कौन सी रियासत बचा रही है। भाई रियासत जो है वो लोगों से होती है और लोग जो है अगर वो रहेंगे तो रियासत भी रहेगी और सियासत भी रहेगी। और इमरान खान महंगाई को जो है वो तनकीद का हदफ तनकीद बनाए हुए हैं और वो बाकायदा तौर पर उनकी तंजीम हर जगह मुजाहरे कर रही है। उनका जो बयानिया है वो बाय कर रहे हैं लोग और इसलिए उनको मकबूलियत मिलती जा रही है। अब ज़रा चले जो है वो कि नून लीग ने बाकायदा तौर पर आग से खेलने का जो मंसूबा है, वो कह लें मंसूबा बना लिया है, बल्कि अब तो उस पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। नवाज शरीफ की तरफ से बाकायदा हदायत जारी हो चुकी हैं और उस पर अमल दरामद भी शुरू हो चुका है। वो एक मर्तबा ही अदलिया पर भी और इदारे पर भी हमलावर हो रहे हैं और उनका निशाना जो है वो जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा, जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, इसके साथ साथ इमरान खान तो खैर शुरू से उनका जो है वो तनकीद की जद में रहे हैं। इसके साथ साथ जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार और जस्टिस रिटायर्ड आसिफ सईद खोसा साहब, ये वो लोग हैं जिनके खिलाफ नवाज शरीफ की तरफ से बाकायदा हिदायत जारी हो चुकी हैं, हमारे ज़राए ने बताया। और उसको आपने देख भी लिया होगा कि मियां जावेद लतीफ़ जो है वो तो अक्सर तनकीद करते रहते हैं निज़ाम अदल पर भी, इदारों पर भी, और वो कहते हैं कि अभी तक जो है वो साए जो है वो पीछे नहीं हटे, उनकी सहूलतकारी ख़त्म नहीं हुई। इसके साथ साथ जो राना सनाउल्लाह हैं, अब वो भी बरमला इस बात का इजहार करने लग गए हैं और हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि जब मरियम नवाज़ वापस आएंगी, और वो तकरीबन 1 फरवरी से हमारे ज़राए बता रहे हैं कि वो अपने जो है वो दौरे शुरू करेंगी, पंजाब के मुख्तलिफ अजला में दौरे करेंगी, KPK में अब जो है वो मुख्तलिफ अजला में दौरे करेंगे और वो और हमजा शहबाज मिलकर जो पंजाब और KPK की इंतखाबी मुहिम है उसको लीड करेंगे। वैसे तो जड़ा ना वो शुनीद ये आ रही है कि नून लीग ने आइनी माहिरीन से मुशावरत शुरू कर दी है कि केयर टेकर सेटअप जो है उसको लटकाया कैसे जा सकता है, उसको लंबा कैसे लेके जाया जा सकता है ताकि
اکتوبر میں جو انہوں نے الیکشن کروانے ہیں قومی اسمبلی کے اور باقی 2 اسمبلیوں کے، سندھ اور بلوچستان کے، پنجاب اور کے پی کے کا بھی ان کے ساتھ ہی ہو۔ لیکن بہرحال مریم نواز جو ہے وہ 1 فروری سے حمزہ کے ساتھ جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ دورے جو ہے وہ شروع کریں گی، پنجاب میں بھی، کے پی کے میں بھی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پارلیمانی بورڈ جو ہے وہ بھی تشکیل دیا جا چکا ہے نون لیگ کا، اور وہ اس میں جو ہے وہ امیدواروں کا فیصلہ بھی کریں گے۔ لیکن واپس کم ٹو دا پوائنٹ کہ یہ حرف تنقید بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جو 2/3 کی اکثریت کی حکومت تھی 2013 سے 18 میں، اور اس لیے جو ہے وہ نواز شریف کو ان سارے لوگوں نے مل کر جو ہے وہ ہٹایا۔ اور ویسے آپس کی گل ہے، چلو یہ ایک لمحے کے لیے مان بھی لے کوئی، تو پائن گل یہ کہ عدالت میں آپ کے لیے بھی ایکولنٹ چانسز تھے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ جو گراؤنڈ جو ہے وہ نہیں دی گئی، لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی، اور ہمیں جان بوجھ کر پاناما سے اقامہ میں جو ہے وہ نکال دیا گیا۔ پاناما سے کیس شروع ہوا، پاناما میں وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کا نام ہی نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اقامہ پر آئے، اور نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر جو ہے وہ اہل کر دیا گیا۔ اور اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ 4 افراد جو ہے، اور 5 افراد، جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ، جنرل ریٹائرڈ فیاض حمید، عمران خان، جسٹس ریٹائرڈ ثاقب نثار، اور جسٹس ریٹائرڈ آصف سعید کھوسہ، یہ سارے شامل تھے۔ اور مریم نواز جو ہے اب یہ بیانیہ لے کر چلیں گی، یہ بیانیہ پھیلائیں گی، اور ملک میں پہلے ہی انتشار کافی زیادہ ہے، اور یہ جو ہے وہ زیادہ انارکی پھیلانے کا سبب بنے گا۔ میرا خیال ہے کہ یہ بیانیہ جو ہے وہ زیادہ انتشار ملک میں برپا کرے گا، لیکن ہر بندے نو پائے نا اپنی سیاست دی پئی ہے۔ ملک کا جو ہے وہ کوئی بھی سوچ نہیں رہا کہ ملک کے ساتھ کیا ہوگا، اس لیے ہر بندہ اپنا بیانیہ بنا رہا ہے۔ نواز شریف کی اہم ہدایات جاری ہو چکی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو قانونی موشگافیاں نواز شریف کی واپسی میں حائل ہے ان کو بھی ختم کیا جائے گا، اور باقاعدہ پٹیشن دائر کی جائے گی جو کہ مریم نواز کی بریت میں ریمارکس تھے اس وقت ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اور ججز کے، وہ ان کو بھی پلی بنایا جائے گا، ان کو بھی جو ہے وہ ساتھ شامل کیا جائے گا، تو نواز شریف کی جو ہے کیسز ان کو ختم کرایا جائے گا۔ ویسے تو آج سلمان شہباز کو بھی کلین چٹ مل گئی ہے، 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا کیس تھا، کلین چٹ مل گئی، اور اب تو تقریباً سارے کیسز جو ہے وہ ختم ہو گئے ہیں۔ نواز شریف پر کیسز جو رہ گئے ہیں ان کے لیے بھی باقاعدہ پٹیشن تیار کی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد جو ہے وہ درخواست دائر کی جائے گی، اور ان کی جب ملک واپس آئیں گے تو ان کی گرفتاری نہیں ہوگی، اور وہ بڑے باعزت طریقے سے جو ہے وہ واپس آئیں گے، حفاظتی ضمانت میں آئیں گے، اور اس کے بعد اپنے کیس کو فیس کریں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن جو خوفناک چیز ہے جو کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ہے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ بیانیہ جو ہے اس کو بنا لیا گیا ہے، اب اس پر امپلیمنٹ کرنا بلکہ شروع ہو چکا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سب سے پہلے پاکستان۔